बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो ये 9th क्लास की मैथ हमने स्टार्ट की हुई है। काफ़ी अरसे के बाद हम ये कर रहे हैं, इसको दोबारा पढ़ रहे हैं। उसकी कुछ वजूहात थी, वो मैं बाद में आपको बताऊंगा। तो इसके मशक नंबर हम 1/4 पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको ये नज़र भी आ रहा होगा कि पेज इसका एक्सरसाइज वाला 1.4 वाला, इसमें सवाल नंबर 1 जो है वो क्या है, वो है क्या दर्ज झैल ज़रबी हासिल कालिब मुमकिन है या नहीं। तो ये जो कालिब हैं, जो हमें ये पार्ट्स दिए गए हैं, जैसे ये देखें जी, पहले सवाल के कितने पार्ट्स हैं, ये 5 पार्ट्स हैं कि ये जो 5 पार्ट्स हैं, क्या इनमें जो दिए गए कालिब हैं हम इनको ज़रब कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्या ये मुमकिन है या नहीं है। इसके लिए हम ज़रा बोर्ड पे आते हैं, तो हम कालबों की ज़रब पढ़ेंगे। चलो मैं यहाँ पूरा लिख दूँ, यानी कालबों की ज़रब। अब ये 2 पॉइंट्स इसके मैं लिख रहा हूँ कि कालबों की ये जो ज़रब मुमकिन है किस कंडीशन में, और कालबों की ज़रब किस कंडीशन में नामुमकिन है। तो अब सबसे पहले किस कंडीशन में मुमकिन होगी, यानी वो ज़रब कब हो सकते हैं, उनके लिए हमारे पास, मैं ये सिंपल मिसाल से इसको आपको बताऊँ इसका, कि जैसे ए ज़रब बी, यानी 2 कालिब ऐसे लिखे हुए हैं, ए ज़रब बी। एक कालिब ये जो ए है ये लेफ़्ट साइड पे लिखा हुआ है, यानी लेफ़्ट हैंड साइड लिखने या लेफ़्ट की तरफ लिखने, और ये जो बी लिखा हुआ है ये राइट हैंड साइड या राइट साइड पे लिखा हुआ है। तो इस सूरत हाल में जो हमारे पास ये लेफ़्ट साइड पे या लेफ़्ट हैंड साइड पे जो कालिब ए लिखा हुआ है, इस कालिब ए में हम देखेंगे, इसमें हम क्या चीज़ देखेंगे, चलो मैं इसे यहाँ लिख देता हूँ। इसमें हम देखेंगे इसके कालमों की तादाद, यानी यहाँ हम देखेंगे जो कालिब ए है उसमें कालमों की तादाद देखेंगे, जिनको हम क्या कहते थे, कालिब के मर्तबे में हम उनको n लिखते थे, यानी n देखेंगे। और जो राइट साइड पे, यानी राइट हैंड साइड पे कालिब बी लिखा हुआ है, उसमें हम देखेंगे, उसमें हम उसकी जो कतारें हैं, यानी कतारों की तादाद वो देखेंगे, जिनको हम कालबों के मर्तबे में m पढ़ते थे। अगर ये m और ये n, पहला पॉइंट हम ये n देखेंगे, यानी कालमों की तादाद देखेंगे जो इस कालिब ए में देखेंगे, और जो b है उसमें हम कतारों की तादाद यानी m देखेंगे। अगर ये n = m होगा, या और लिख लूँ m = n होगा, यूँ भी हम कह सकते हैं, लेकिन ये पहली कंडीशन ज़्यादा बेहतर है कि पहले वाला जो कालिब है उसमें कालमों की तादाद, और जो दूसरे वाला जो राइट साइड पे दिया गया होता है कालिब, उसमें कतारों की तादाद अगर वो इक्वल है यानी बराबर है, तो उनकी जो हासिल ज़रब है वो मुमकिन होगी। ये बिल्कुल सिंपल सा कंसेप्ट है कालबों की ज़रब का। कैसे, अब मैं ज़रा इसकी एक मिसाल दूँ, मैं 1 मिनट में इसे ज़रा अरेज कर लूँ। ये अब ज़रा देखें, मैं कहता हूँ कि मैंने ये एक कालिब लिखा, 1 2 2, फिर 2 लिख दिया, फिर एक और कालिब मैंने लिख दिया 1 1 2 1, ऐसे करके। अब ये जो पहले कालिब दिया गया है, इसमें हमने n देखना है, यानी कालमों की तादाद पे कालम कितने हैं। तो आपने पढ़ा हुआ है कि ये वाला, इसमें ये पहला कालम है, ये मैंने जो ब्लॉक बना दिया, और ये दूसरा कालम है।
تو سمپلی ہم یہاں دیکھیں گے کہ کالموں کی تعداد یعنی n 2 ہے، اور جو رائٹ سائڈ پہ قالب دیا گیا ہے اس میں قطاروں کی تعداد دیکھیں گے، اور وہ بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے بھائی اس میں یہ جو افقی ترتیب ہے اس کو ہم R1 اور R2 پڑھتے تھے، یعنی 2 قطاریں ہیں، یعنی جو m ہے وہ کتنا ہے 2۔ اب یہ 2n یعنی کالموں کی تعداد بھی 2 ہے اور m یعنی قطاروں کی تعداد بھی 2 ہے، تو یہ n = m ہوا، یعنی یہ بھی 2 ہو گئے اور قطاریں بھی 2 ہو گئیں، تو ان کا جو حاصل ضرب ہوگا وہ کیا ہوگا؟ ممکن ہوگا۔ یعنی یہ جو ہمیں اس کا آپ نام لکھ سکتے ہیں، یعنی لیٹ کرو یہ a ہو گیا، دوسرا والا قالب یہ b ہو گیا۔ اب جب ہم اس کو لکھیں گے ہم ان کو a b لکھ سکتے ہیں۔ اب اس میں یہ جو پہلا a تھا اس میں n کیا تھا، یعنی کالموں کی تعداد 2 ہے، اور جو b ہے اس میں m یعنی قطاروں کی تعداد 2 ہے، یہ دونوں برابر ہیں، 2 2 ہیں، تو یہ a اور b یہ آپس میں ضرب ہو سکتے ہیں۔ یہ بڑی سمپل سی اس کی مثال ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ کس کنڈیشن میں ان کی حاصل ضرب ناممکن ہے کالبوں کی۔ اس میں دیکھیں گے کہ اگر a ضرب b ہمیں دیا گیا ہے، یعنی 2 قالب ضرب ہو رہے ہیں، اس میں جو قالب a ہے اس a میں جو n ہے، n کیا ہے؟ n ہے کالموں کی تعداد، یعنی جو پہلے قالب دیا گیا ہوتا ہے وہ، اور جو بعد میں یا رائٹ سائڈ پہ یا رائٹ سائڈ جو لکھا ہوا ہوگا b ہے یا c ہے جو بھی ہے، اس میں ہم دیکھیں گے۔ اب یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ قالب b لکھا ہوا ہے، اس میں ہم کیا دیکھیں گے؟ m دیکھیں گے۔ m کا مطلب کیا ہے کہ اس میں قطاروں کی تعداد دیکھیں گے کہ قطاروں کی تعداد کتنی ہے، کاؤنٹ کر لیں گے، گن لیں گے۔ یعنی اگر یہ m n اور m یعنی کالموں کی تعداد اور قطاروں کی تعداد اب برابر نہ ہو، یعنی n برابر نہ ہو از ناٹ ایکول ٹو m، مطلب کیا کہ کالموں کی تعداد وہ برابر نہ ہو قطاروں کی تعداد کے، تو اس صورتحال میں، اس کنڈیشن میں ان 2 کالموں کی یعنی یہ جو قالب a اور b دیا گیا ہے ان کی جو حاصل ضرب ہے وہ کیا ہوگی؟ ناممکن ہوگی۔ بس صرف تعداد دیکھ لیں گے۔ میں اریز کر کے اس کی مثال لکھتا ہوں کہ اگر میں کہتا ہوں کہ یہ میں نے ایک قالب لکھ لیا 2 اور 2، ایک قالب اس کے ساتھ میں نے اور لکھ لیتا ہوں اپنا ایسے کر کے، چلو میں یوں لکھ لیتا ہوں، چلو ایسے کر کے لکھ لیتا ہوں، آپ جیسے بھی لکھ لیں، صرف اس کی وہ چیک کر لینی ہے تعداد۔ اب جو پہلا ہمیں قالب دیا گیا ہے اس میں ہم نے یہ دیکھیں کالم دیکھنے تھے، میں نے اس کو C1 کیا، یعنی اس کا مطلب ہے جو n ہے وہ 1 ہے، یعنی کالموں کی تعداد 1 ہے۔ اب جو دوسرا ہے یہاں پہ یہ ذرا دیکھ لیں، یہ R1 یعنی 1 قطار، اور پھر ہے جی R2 یعنی 2 قطار، یعنی m = 2 ہو گیا۔ اب یہاں صاف نظر آ سکتا ہے کہ n کتنا ہے؟ 1 ہے، اور m کتنا ہے؟ 2 ہے، یعنی جو کالموں کی تعداد ہے n ہے وہ 1، اور جو قطاروں کی تعداد یعنی جو m ہے وہ 2 ہے، تو n از ناٹ ایکول ٹو m، مطلب کیا کہ جو تعداد ہے کالموں کی وہ برابر نہیں ہے قطاروں کی تعداد کی۔ تو اس کنڈیشن میں ہمیں یہ جو ہم نے 2 قالب لیے تھے یہ حاصل ضرب ان کا ممکن نہیں ہے، یعنی ان کو ہم ضرب نہیں کر سکتے۔ تو یہ سمپل سی بات تھی کہ کس کنڈیشن میں ضرب ہو سکتے ہیں اور کس کنڈیشن میں ضرب نہیں ہو سکتے۔ اب میں ذرا چلتا ہوں ایکسرسائز پہ۔ اب یہ جو 5 اس کے پارٹس ہیں یہ آپ نے خود دیکھ لینے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ہو جائیں گے۔ اگر ان میں کوئی مسئلہ ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، کومنٹ میں لکھ کے بھی یہ ساری ہم سے
नहीं हो रहा, तो मैं इंशाल्लाह आपको सॉल्व करके बता दूंगा। अब हम इसका करते हैं क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें कालिब ए है, वो है जी 3, 0, नफ़ी 1 और 2, और बी है वो है जी 6 और 5। तो बताएं कि ए बी ये पार्ट 1 है और दूसरा है इसका बी ए, ये मालूम कीजिए, यानी इनको ज़रब करना है। ए बी मतलब ए पहले लिखना है और कालिब बी बाद में लिखना है, इनको ज़रब करना है। फिर दूसरा पार्ट है बी ए, यानी बी पहले लिखना है और ए बाद में लिखना है, इनको ज़रब करना है और बताना है कि इनकी क्या वैल्यू है और क्या वैल्यू नहीं है। ज़रब करने से पहले हम इनको क्या करेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या ये ज़रब हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। तो मैं ज़रा फिर अपना इसको बोर्ड पे जाता हूँ। 3, 0, नफ़ी 1, 2, यानी इसके लिए मैं यहाँ ज़रा सिंपल सा लिख रहा हूँ। कालिब ए जो उसने दिया हुआ है 3, 0, नफ़ी 1 और 2, ये उसने हमें क्वेश्चन में दे दिया है। और जो बी है वो हमारे पास है 6 है और 5 है, यानी ये 2 कालिब दिए हुए हैं। ये हमारे पास, मैं यहाँ ज़रा लिख भी दूँ इसका कि ये हमारे पास एक्सरसाइज नंबर है, ये 1.4 है और उसका हम ये क्वेश्चन नंबर कर रहे हैं दूसरा। अब इस दूसरे में क्वेश्चन में 2 पार्ट्स हैं। पहली पार्ट जो है कि हमें ए बी मालूम कर दें, यानी ए बी को ज़रब करें, और दूसरा है हमारे पास है जी, जो दूसरी पार्ट इसकी है वो है जी बी ए, यानी बी और ए को ज़रब करें। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें पहली पार्ट कर लेते हैं। सिंपली इसका कैसे करते हैं वो ज़रा देख लेते हैं। मैं इसको ऐसा करता हूँ, मैं चलो नेक्स्ट पेज पे बाद में चला जाऊँगा। ये पहली वाली पार्ट पहले कर लेता हूँ। पहली पार्ट हमारे पास क्या है, ए ज़रब बी, यानी ए बी, इनको ज़रब करना है। अब पहले ए लिखा हुआ है, पहले कालिब ए लिख लेंगे यहाँ ऐसे, ये देखें जी 3, 0, नफ़ी 1 और 2, फिर 7, बाद में कालिब कौन से देखें, ये नज़र आ रहा है बी है, मैंने बी को लिखा, बी हमारे पास है 6 और 5। सबसे पहले देखेंगे कि क्या ये ज़रब हो सकते हैं या नहीं हो सकते। अब उसमें ये जो कालिब ए पहले वाला दिया गया है, इसमें एन देखेंगे, यानी कॉलम गिन लेंगे। तो यहाँ पे जो, यहाँ मैं इधर साइड पे लिखता हूँ कि ये जो कालिब ए है, इसमें जो एन है, यानी जो कॉलमों की तादाद है वो 2 है, और जो बी है, यानी जो बाद में ये बी कालिब दिया गया है, इसमें देखना होता है एम, यानी कतारों की तादाद, वो भी आपको नज़र आ रहा है कि 2 है, यानी n = m हुआ। तो ये मुमकिन है कि हम इनको ज़रब कर सकते हैं। अब इनको ज़रब करते हैं। मैं ऐसा करता हूँ कि इनसे ज़रा ड्रैग करके इसको मैं यहाँ ऊपर ले जाऊँ ताकि आपको ये चीज़ें सही नज़र आए। अब ज़रब करते हैं। ज़रब करने के लिए क्या होगा, बड़ी ही अहम टेक्निक पहले, सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि अब जो कालिब ए दिया गया है, यानी ये वाला पहला कालिब ए है, ये है मुरब्बी कालिब, और जो कालिब बी है ये है मुस्ततीली कालिब। ये बड़ी मज़े की बात है। अब इन दोनों का ज़रब होगा तो हमें जो जवाब मिलेगा वो कालिब क्या होगा, मुरब्बी होगा या मुस्ततीली होगा, क्या होगा। ये बड़ा एक किस्म का, पहले अगर हमें पता लगे कि ये क्या होगा तो बड़ी अच्छी बात है कि किस शक्ल में होगा, मुरब्बी शक्ल में होगा या मुस्ततीली शक्ल में होगा। उसके लिए हम क्या करेंगे कि जो कालिब ए है इसका हम आर्डर लिख लेंगे। आर्डर इसका है 2/2 है, मैं इसको 2x2 या 2/2 लिख सकता हूँ। और जो बी कालिब है उसका देखूंगा, उसका क्या है, उसका है 2/1। फिर ये दरमियान वाले जो हैं इसको मैं निगलेक्ट कर लूँगा, यानी छोड़ दूँगा। जो बाहर वाले लिखे हुए हैं 2 और क्रॉस 1,
یعنی 2/1 یہ مرتبہ جو آیا ہے یہ ہمارے پاس فائنل جو ہمارے پاس آنسر ہوگا، یعنی جو قالب جواب آئے گا ضرب کرنے کے بعد اس قالب کا مرتبہ ہے۔ اب اس میں کیا ہے، 2 قطاریں ہوں گی اور 1 کالم ہوگا، تو یعنی یوں سمجھ لیں ایک یہاں پہ ایلیمنٹ ہوگا اور ایک نیچے ہوگا، تو یہ اس شکل میں ہوگا۔ یہ جو میں نیچے آپ کو ذرا کوسچن مارک لکھ کے میں نے لکھے ہوئے ہیں، یعنی ایک ایلیمنٹ اوپر ہوگا اور دوسرا ایلیمنٹ نیچے ہوگا، یعنی 2 قطاریں ہوں گی اور 1 کالم ہوگا، یعنی یہ مستطیلی شکل میں ہوگا جیسے قالب B ہے۔ تو آپ ان کو کرتے ہیں ضرب کرنے کے لیے یہ دیکھ لیں، سب سے پہلے جو پہلا قالب ہمارے پاس A ہے اس کی پہلی پوری رو استعمال کر لیں گے، اور جو B والا ہوگا اس کا پہلا پورا کالم استعمال کر لیں گے۔ اب کیا کریں گے، اس 3 کو ضرب کریں گے اس 6 سے، ایسے یہ لکھیں گے 3 بریکٹ بھی لکھ رہا ہوں اور انٹو 6، پھر جمع کریں گے، پھر جمع کرنے کے بعد دوسرا ایلیمنٹ پہلی رو والے کا اور جو 5 ہے یعنی دوسرا ایلیمنٹ اس کالم والے کا، اس کو ضرب کریں گے، یعنی وہ 0 ضرب 5، بس اتنے تک کریں گے۔ کیونکہ یہ جب ان کو سالو آؤٹ کریں گے تو جو ہم نے نیچے فائنل رزلٹ کے لیے ایک آرڈر بنایا تھا اس کے لیے ایک ایلیمنٹ بنتا ہے، تو وہ ایک ایلیمنٹ ہی ہم نے بنانا ہے۔ پھر اسی طرح جب یہ نیچے والے میں دیکھیں ہم آ رہے ہیں اب دوسری رو میں، یہ دیکھیں نا دوسری رو ہے R2 اور پہلے والی تھی R1، ہم نے R1 فائنل کر لی، وہاں بھی ادھر بھی جو ہم نے اس کو سالو آؤٹ کیا، یہ دیکھیں R1 جو ہے پہلی رو اس کو ہم نے مکمل کر دیا۔ اب اس کے بعد ہم آ رہے ہیں R2 پہ، یہاں بھی ہم ادھر بھی جو لکھیں گے وہ R2 پہ ہی لکھ دیں گے۔ اب R2 کے لیے کیا کریں گے، یہ جو قالب A دیا گیا اس کی دوسری رو ساری استعمال کریں گے جب تک یہ سارے اس کے ایلیمنٹس ضرب نہیں ہوتے، اور جو قالب B ہے اس کے یہ جو پورا والا پہلا کالم ہے اس کو ضرب دیں گے۔ اب کیا ہے، نفی 1 کو ضرب 6 سے دیں گے، یعنی نفی 1 ضرب 6۔ پھر یہ اصول ہے، ان کو 2 ایلیمنٹس کو ضرب کر کے پھر جمع لکھا جاتا ہے، پھر دوسرا ایلیمنٹ یعنی 2 اس کو ہم ضرب کریں گے B والے کے دوسرے ایلیمنٹ یعنی 5 سے، تو یہ سمپلی اتنے تک ہمارا ہو گیا۔ اب ہم کیا کریں گے، ہم ایسا کرتے ہیں کہ ذرا میں اس کو 1 منٹ ان چیزوں کو میں ذرا ریز کر لوں تاکہ یہ آپ کو ان میں زیادہ پریشانی نہ ہو، آپ کو صحیح سمجھ آئے۔ میں 1 منٹ اس کو اریز کر لوں، سارا اریز تو نہیں کرتا۔ پھر اب دیکھیں، اب یہاں سے میں ادھر جا رہا ہوں، یہاں ادھر نیچے لکھ رہا ہوں ایکول ٹو، اب ان کو سالو آؤٹ کرنا ہے۔ 3 اور 6 کو جب ضرب کرو گے یہ ہمارے پاس کیا بنے گا، 18۔ پھر ہمارے پاس جمع ہے، ہم لکھ لیں گے جمع۔ پھر یہ 0 کو جب 5 سے ضرب کرو گے تو کیا آئے گا، 0۔ پھر ہمارے پاس نفی 1 ہے اور جمع کا 6 ہے، جب ان کو ضرب کریں گے تو یہ نفی 6 بنے گا، پھر یہ جمع والا آ گیا۔ اس کے بعد پھر ہمارے پاس 2 کو 5 سے ضرب کرنا ہے، 2 کو 5 سے ضرب کرو گے تو کیا ہوگا، 10 ہوگا۔ اس طرح ہم نے یہ کچھ پروسیس مزید کر لیا۔ اب ان کو جمع کرنا ہے سمپلی، کیا یہ 18 کو جب 0 سے جمع کرو گے تو ہمارے پاس وہی 18 ہی آئے گا، اور پھر ہمارے پاس نفی 6 ہے اور جمع کا 10 ہے، ہمارے پاس یہ جمع کا 4 آئے گا۔ تو یہ ہمارے پاس A B کی جو ویلیو ہے قالب کی شکل میں وہ آ گئی ہے۔ ہم نے پہلے دیکھا تھا کہ ہمارے پاس جو آنسر آنا تھا وہ کیا تھا، اس میں 2 قطاریں ہونی چاہیے، یعنی R1 اور 2 یہ R2 ہو گیا، اور ایک ہی کالم اپنا کالم اس کا تھا جس کو C1 لکھتے ہیں۔ اس کا میں نے آرڈر آپ کو لکھوایا تھا 2x1 والا، یہ تو اس فارم میں یہ اس کا آنسر آ گیا۔ تو آپ سمپلی کیا کر سکتے ہیں، ان کو
अपना क्या चलेगा, मैं इसका ज़रा लिख लूँ ताकि आपको सही समझ आए। ये मैं इसके लिए आप ये वाली जो चीज़ है इसको से लिख सकते हैं। तो ये पहला पार्ट हो गया जिसको आप क्या कर सकते हैं, आंसर इसका लिख सकते हैं। अब हमारे पास ज़रा इसका है ये दूसरा पार्ट, इनको ज़रब करना है। तो ये मैं आप पे छोड़ रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो लेंथी हो रही है, तो ये आप कीजिएगा। अगर आपसे ये ना हो तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं इंशाल्लाह ताला आपको इनकी अच्छी खासी रहनुमाई करूँगा। उतने तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।